अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन से मुतल्लिक रिट दरख्वास्तों की समाअत आज भी जारी रही और अब 19 जनवरी की तारीख पड़ी है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, आज अदालत में एग्जैक्टली हुआ क्या है और फेडरेशन से किस किस्म के इजाफी दस्तावेजात मांगे गए हैं? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मतीउल्लाह जान साहब। बुनियादी तौर पे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब की अदालत में उनकी सरबराही में जो एक दो रुकनी बेंच इन केसेस की समाअत कर रहा है, ऑनरेबल बेंच ने समाअत की है। अब चूँकि इसमें कोई 3-4 मुख्तलिफ रिट पटिशन्स हैं जो कि इकट्ठी हुई हैं, जिसमें फेडरेशन की रिट पटिशन्स हैं, PTI की रिट पटिशन्स हैं, जमात इस्लामी की रिट पटिशन है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी मौजूद है यहाँ पे अदालत की मुआवनत करने के लिए। तो दो तीन मेन इशूज़ थे। एक इशू तो ये था कि चूँकि जो इससे पहले जितने भी केसेस यहाँ पे समाअत के लिए बलदियाती इलेक्शंस के हवाले से मुकर्रर हुए हैं, उसमें एक तो नंबर ऑफ़ यूनियन काउंसिल्स की तादाद को ज़ेर बहस लाया गया था और दूसरी बात थी कि जो तकरीबन कोई 15 या 18 के करीब रिट पटिशन्स वो थी कि मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स के अंदर जो वोटर लिस्टें हैं उनमें डिस्क्रिपेंसीज मौजूद हैं। आज दोबारा उन पर बात हुई है और जो एग्रीव्ड पार्टीज़ वोटर लिस्टों के हवाले से थे वो लोग भी आज अपनी इस केस का हिस्सा बने और उन्होंने बताया कि अगर ये इलेक्शन उन्हीं 101 यूनियन काउंसिल्स के ऊपर होता है और उससे पहले वोटर लिस्टें अगर उनकी तस्दीक नहीं की जाती तो ये एक्चुअली जो वोटर्स हैं उन्हें महरूम रखा जाएगा और वो सही तौर पे अपने इलाके में अपनी नुमाइंदगी नहीं कर सकेंगे या अपने नुमाइंदों को सही तौर पे मुंतखब नहीं कर सकेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था जो इलेक्शन कमीशन के लोगों ने भी उसको रिस्पॉन्ड किया और अब उसको भी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने तो ये कहा है कि 10 दिन के अंदर वो करवा सकते हैं, 7 से 10 दिन के अंदर। जी, वो तो इंतजामी बुनियादों के ऊपर उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर 101 सीटों पे 10 दिन कराना में हम करवा सकते हैं। लेकिन मैंने अर्ज़ की कि ये जो दो चीज़ें हैं, एक तो जो 125 यूनियन काउंसिल्स का नोटिफिकेशन इस वक्त इन प्लेस है, उसके हवाले से आज जैसा आपने पूछा है फेडरल गवर्नमेंट को कि आप वो दस्तावेज़ात या वो आप ये कहें कि डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी कोर्ट में पेश करें जिसकी बुनियाद पे ये तादाद बढ़ाई गई है। और दूसरा जो वोटिंग लिस्टों की डिस्क्रिपेंसीज हैं उन्हें भी इस पिटिशन का हिस्सा बना लिया गया है। तो अगली समाअत जो है वो 10 दिन के बाद मुकर्रर हुई है। तो मुस्लिम लीग नून जो है बल्दियाती इलेक्शन के लिए तैयार है? जी बिल्कुल तैयार है जी, ये तो जाहिर है, चाहे 101 सीटों पर ही क्यों ना हो। देखिए, मैंने आपको पिछली दफ़ा भी कहा था कि जो सियासी जमातें होती हैं वो इलेक्शन के लिए हमेशा तैयार होती हैं और हम बिल्कुल तैयार हैं इस इलेक्शन के लिए। बावजूद इस बात के कि हमने ना किसी पार्टी के ख़िलाफ़ कोई झूठे प्रोपेगेंडे किए जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे ख़िलाफ़ करती रही है। हमने मीडिया को पिछली तारीख पे भी और उसके अलावा भी तमाम अपने चेयरमैन हज़रात की लिस्टें दी कि हमारे चेयरमैन जो हैं वो तमाम यूनियन काउंसिल्स में किस तरह कंटेस्ट कर रहे हैं और हम प्रोपेगेंडों की सियासत न करते हैं, न झूठ की सियासत करते हैं। ये आपने देखा होगा कि बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले दिन से झूठ बोल रही है, लेकिन बहरहाल वो तो एक अलग बात है। लेकिन जहाँ तक इलेक्शन के निकात का ताल्लुक और तैयारी का आपने पूछा, बिल्कुल तैयारी है इंशाल्लाह। और जो 125 आपकी तरजीह है 101 पे? देखिए, आज ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपने सवाल किया है। आज अगर आप अदालत में मौजूद थे यकीनन तो आपने सुना होगा कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने इस्लामाबाद के हवाले से कुछ ऑब्जर्वेशंस अपने रिमार्क्स में दिए और उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद के जो मसाइल हैं वो हल नहीं हो पाए अभी तक और शहर की आबादी में इजाफा हो रहा है, ऑर्गेनाइज तरीके से नहीं हो रहा। लोगों तो एज वोटर बात कर रहे हैं तू पड़े यकीनन जो भी इस्लामाबाद में रहाइश पजीर है उसे इस्लामाबाद के मसाइल का पता है। तो उनका हल जो है वो मौजूदा हुकूमत में इस बल्दियाती इलेक्शन को एक मुकम्मल बाइख्तियार और फ़ाल इदारे बनाने के लिए हम कोशां हैं। उसी के तहत 125 यूनियन काउंसिल्स फेडरल गवर्नमेंट ने की हैं और उसके बाद इनको इख्तियारात देना और ग्रास रूट लेवल के ऊपर लोगों के मसाइल को हल करने के लिए इन्हें एम्पावर करना, ये हमारा मंशा है और ये बुनियाद है जिसकी वजह से इसकी तादाद में बढ़ाई गई और उसके इख्तियारात भी बढ़ाए जा रहे हैं। पर कोई स्टे ऑर्डर नहीं किया अभी तक। जो 31 दिसंबर को इलेक्शन कराने का हुक्म था एक मुअज़्ज़ज़ जज का, उसके खिलाफ कोई स्टे ऑर्डर अभी तक जारी नहीं। देखिए, वो ऑर्डर जब चैलेंज हो गया और डबल बेंच ऑनरेबल उसकी समाअत कर रहा है और जज साहब ने आज 2 से ज़्यादा दफ़ा ये बात की है कि हमारे सामने सवाल यही है कि 101 पे इलेक्शन होता है या 125 के ऊपर होता है,
تو جب تک اس بینچ کا فیصلہ نہیں ہوتا تو اس وقت تک میں سمجھتا ہوں کہ وہ آرڈر جو ہے وہ مؤثر نہیں رہا. بہت شکریہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما. اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج ایک بار پھر اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے ریٹ درخواستوں کی سماعت اب 19 جنوری تک ملتوی کر دیا ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن بھی موجود ہیں اور یہاں پہ تحریک انصاف کے کارکن بھی موجود ہیں، اور دونوں گروپس جو ہیں وہ اپنے اپنے وکلا سے مشورہ کر رہے ہیں. اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہم تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں MLA علی نواز اعوان، ان سے بھی بات کریں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی نواز اعوان ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی صاحب، آج بھی عدالت نے 19 جنوری کی تاریخ دے دی ہے تو کہاں ایک الیکشن 31 دسمبر کو ہونے تھے اور کہاں اب معاملہ 19 جنوری تک چلا گیا ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جتنی تاریخیں مل رہی ہیں یہ تو بظاہر وقت ہی مل رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ اچھا دیکھیں، آج جو کونسل ہے اس کو کہا بھی کہ جو فیڈریشن ہے اس کا جو کیجول ایٹیٹیوڈ تھا اس کو سنپ بھی کیا گیا. آپ کے سامنے آپ بھی سن رہے تھے ہیئرنگ کہ انہوں نے بہت زیادہ سنپ کیا ہوا ہے کہ شہر اقتدار ہے، فیڈریشن کا سمبل ہے، کیپٹل ہے پاکستان کا اسلام آباد، اور ادھر بھی فیڈرل گورنمنٹ الیکشنز نہیں کرانا چاہتی، جس میں ان کو سنپ کیا گیا اور بتایا ہے کہ تو لوکل گورنمنٹ جب تک ڈیلیور نہیں کرے گی شہر اقتدار کے جو مسائل ہیں وہ دور نہیں ہو سکتے. بڑے ہوپ فل کمنٹس تھے، ہوپ فل آبزرویشنز تھی، اور جس کا فیڈریشن کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. انہوں نے جس چیز کے اوپر اپنی بیس کھڑی کی تھی کہ وہ جو 27 مئی کو انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا تھا MCI ایڈمنسٹریٹر کا، وہ 27 نومبر کو ختم ہو چکا ہوا ہے، اور وہ جس وقت انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا تھا اس وقت وہ MCI کے ایڈمنسٹریٹر بھی نہیں تھے. تو جو بیس بنائی تھی وہی ختم ہو گئی، وہ بھی ہم نے آج عدالت کے اندر پلی کیا. تو ہوپ فلی جس طرح کی عدالت بھی الیکشنز کرانا چاہ رہی ہے اور ادھر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بھی الیکشن لڑنا چاہ رہی ہیں، سوائے گورنمنٹ الیکشن سے بھاگ رہی ہے. میرا خیال کہ نیکسٹ ججمنٹ کے اوپر ڈیسیژن آ جائے گا اور شہر اقتدار کو اسی مہینے میں الیکشن مل جائے گا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ 101 سیٹوں پر ہی الیکشن ہونا چاہیے اور ہو سکتا ہے، یہ 125 والی سیٹوں پر ممکن نہیں ہے؟ سر دیکھیں، 125 آپ کرانا چاہتے ہیں، 125 جو نیکسٹ الیکشن ہوگا یہ پرسپیکٹیو ہے. اس کے اوپر اگر آپ کوئی لیجسلیشن کرنا چاہتے ہیں، کوئی آپ 125 کرنا تو نیکسٹ الیکشنز کے اندر کر دیں. ابھی جو لاسٹ سینسز ہے وہ تو 2017 میں ہوا ہے، اور 2017 کے اندر جو آبادی آئی ہے اس حساب کے سے انہوں نے 101 یونین کونسل بنائی تھی، اور یہ بھی گورنمنٹ نے لی تھی پچھلے الیکشن جو پوسٹ پون ہوئے تھے کہ سینسس کا رزلٹ آ چکا ہوا ہے، اور جب سینسس کا رزلٹ آ گیا تو ہم یونین کونسل بڑھانا چاہتے ہیں جو ان کا پروگیٹیو تھا. بٹ اب آ کے جو جج صاحب نے بھی ان کو کہا کہ کوئی سبسٹینشیل ان کے پاس چیز نہیں ہے جس کی بیسس پہ وہ آج آ کے کہیں 5 مہینے بعد کہ اسلام آباد کی آبادی بڑھ گئی ہے، سینسس ہو گیا ہے اور 125 کرے گا. نہ سینسس ہوا ہے، نہ اسلام آباد کی آبادی بڑھی ہے. تو وہ تو سارا ایک فیک آرگومنٹ تھا جو آج زمین بوس ہو گیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آئی ایم ویری ہوپ فل کہ نیکسٹ ڈیٹ کے اوپر اسلام آباد کے اندر الیکشنز کال ہو جائیں گے، کیونکہ الیکشن کمیشن انہیں آج عدالت کے اندر کیا وہ الیکشن کرانے کو تیار ہے. انہیں 7 سے 10 دن چاہیے. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ 7 سے 10 دن میں الیکشن کرا سکتے ہیں. تو پھر 10 دن میں الیکشن کرانے کا حکم دینے کی بجائے جج صاحب نے 10 دن کی تاریخ کیوں ڈال دی؟ سر یہ تو جج صاحب بتا سکتے ہیں، پر انہوں نے پلی لی ہے، آخری انہوں نے بیچاروں نے منتیں ترلا کی ہیں کہ جی ہم نے کوئی ڈاکومنٹ لگانے ہیں، کوئی انہوں نے نکالنے، کوئی کہتے ہیں عمر و عیار کی زنبیل میں سے وہ ہم نے ڈاکومنٹ اس کے ساتھ اٹیچ کرنے ہیں. سارے کے سارے اٹیچ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ہمارے لائر جو تیمور اسلم صاحب ہیں انہوں نے اٹیچ کر دیے ہوئے ہیں. صرف ایک پلی تھی جو جج صاحب نے ان کی ایکسیپٹ کر لی اور ان کو 10 دن کا ٹائم دے دیا. بس 10 دن بعد انشاءاللہ تعالی ججمنٹ فائنل ہو جائے گی اور اسلام آباد کے اندر الیکشن. آبادی بڑھنے کے حوالے سے کچھ 10 دن میں نہیں بڑھے گی آبادی. بہت شکریہ علی نواز اعوان، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. کچھ دیر پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب 19 جنوری کی تاریخ مقرر کی ہے. اب 19 جنوری کو وفاق پاکستان کی طرف سے کچھ اضافی دستاویزات جمع کرائی جانی ہیں، جس کے بعد عدالت باقاعدہ دلائل سنے گی وفاقی حکومت کی طرف سے اور پھر تحریک انصاف کے درخواست گزاروں کی طرف سے. اور اس بات کی توقع ہے کہ 19 جنوری کو اس حوالے سے عدالت کوئی حتمی فیصلہ دے پائے گی. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.